शौकत साहब, मैं आपसे शुरू करूंगा। आज तहरीक इंसाफ ने ना सिर्फ करारदाद की जो हिमायत की, बल्कि ये भी कहा कि शिबली फराज साहब ने कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस इस पर बुलाई जाए, उसमें भी हम शिरकत करने के लिए तैयार हैं। लेकिन एक जो इल्ज़ाम वो ये लगा तहरीक इंसाफ पर कि इस पूरे 2-3 दिनों में जो सोशल मीडिया पर जितना भी प्रोपेगेंडा हुआ, उसमें कुछ अकाउंट्स जो हैं तहरीक इंसाफ के, उन्होंने अपना हिस्सा डाला। तो एक तो सर, ओवर टू यू नाउ कि आपकी क्या टेक है, फिर आपने जाना भी है और फिर हम राना साहब से इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया। देखें, जहां तक दहशतगर्दी का ताल्लुक है तो काबिल मजम्मत है और इस पे पूरी कौम है, इसमें तो कोई दो राय है नहीं। और आपको पता है कि चाहे मुज़ाकरात में तब भी हमने पेशरफ्त की। आज अगर वो इसकी बात हो रही है ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की, तो तब भी तहरीक इंसाफ, क्योंकि हमें मुल्क की फिक्र है। मुल्क जिस तरफ जा रहा है वो इंतहाई खतरनाक सूरत हाल की जा रही है। उस पर बड़े अफसोस की बात है कि मैं ये इसको वो समझते हैं कि शायद हम पे तनकीद जो है ये मुल्क दुश्मनी है। ये मुल्क दुश्मनी नहीं है। आपका वजीर दाखिला इस काबिल नहीं है कि वो इस चीजों को संभाले। उसको छोड़े, क्रिकेट शिरकट खेले, कहीं वॉलीबॉल शलीबॉल खेले, ये काम उनका नहीं है। इस वक्त जो मुल्क में दहशतगर्दी की आग लगी हुई है, खैबर पख्तूनख्वा मुतासर है, बलूचिस्तान मुतासर है। ये वाकया अगर खैबर पख्तूनख्वा में होता तो आज गवर्नर लग जाता है। कहते कि जी सूबाई हुकूमत नाकाम हो गई है। लेकिन आपने सुना कि किसी ने ये नहीं कहा कि बलूचिस्तान नाकाम हो गई है, क्योंकि दहशतगर्दी है ना। तभी दोनों अपने आंखों से थोड़ा पर्दा हटा दे। इस पे कोई हम पॉइंट स्कोरिंग नहीं करना चाहते। अगर किसी ने तनकीद की है तो वो इसलिए की है कि वफाकी हुकूमत इस चीज को फोकस नहीं कर रही। आपको पता है कि दहशतगर्दी कहाँ से हो रही है, तो उस पर क्यों नहीं एक्शन लिया जा रहा है, क्यों नहीं उस पर पेशरफ्त हो रही है। कितनी दफा आपका वजीर खारजा काबल गया है, कितनी दफा उन्होंने राब्ता किया है, एहतजाज किया है, क्या पॉलिसी दी है इस मुल्क को। मतलब दहशतगर्दी के खिलाफ ये तो नहीं है कि आप बेचारे हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस को आप आगे करें कि आप जाएं और कुर्बानियां देते रहें। इसमें तो कोई शक नहीं है कि उनके जो रोल रहा है ये इसमें मैं उनको खिराज तहसीन पेश करता हूँ अपनी फौज को, जवानों को, जिन्होंने इतना बड़ा रिस्क लिया और इतना बड़ा ऑपरेशन किया। लेकिन इसकी देखें, पॉलिसी होनी चाहिए। आप इस तरह नहीं कर सकते आके बंद करके बैठ जाए। हम दुनिया में रह रहे हैं कि जंगल में नहीं रह रहे हैं। हमारी पॉलिसी क्या है, दहशतगर्दी के खिलाफ पॉलिसी क्या है? क्या आपको किसी सियासी पार्टी की तरफ से इस पे कोई मुखालिफत नजर आ रही है? हर पार्टी आपको कह रही है कि जी इसको खत्म करें। क्योंकि देखें, ये ऐसा फिनोमेना है कि इससे आप तरक्की नहीं कर सकते इसके बगैर। जब तक आप इसको खत्म नहीं करेंगे आप तरक्की नहीं कर सकते, आपकी इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी। लोगों को जब पता होगा कि यहाँ धमाके होते हैं। बात प्राइम मिनिस्टर ने भी की है। ठीक है, मैं आपके पास आता हूँ। रान साहब, आपने शौकत यूसुफ साहब की बात सुनी। वो कहते हैं हम बिल्कुल एक पेज पे हैं, हम इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन आपकी पॉलिसी कहाँ है? जो जहाँ से ये सब कुछ हो रहा है अफगानिस्तान, उनके साथ आप इंगेज करें। साथ में वो इंटीरियर मिनिस्टर का भी कह रहे हैं कि उन्हें क्रिकेट खेलने दें और ये कोई फुल टाइम जॉब है। ओवर टू यू सर। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, पॉलिसी तो बिल्कुल है, अज़्म इस्तेकाम है, नेशनल एक्शन प्लान है। और पॉलिसी क्या है कि पाकिस्तान में नो गो एरियाज़ नहीं होने चाहिए। पहले जहां इनकी पॉकेट्स थी, जहां आपका रियासत का कंट्रोल नहीं था, उनको ख़त्म किया गया। उसके बाद आपकी क्या पॉलिसी है? आपकी बॉर्डर सिक्योरिटी है। बॉर्डर सिक्योरिटी के बाद सूबे की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, CTD का डिपार्टमेंट है, जिनका किरदार है कि फिर वो इंटेलिजेंस बेस्ड, अगर क्योंकि इन्फिल्ट्रेशन जो है वो तो बाहर से हो रही है, बैरून मुल्क प्लानिंग होती है, क्रॉस बॉर्डर ये टेररिज्म प्लानिंग की जाती है, और फिर आपके लोकल फैसिलिटेटर्स होते हैं और फिर ये आते हैं। तो एक वो जो काइनेटिक का पॉइंट है, काइनेटिक एलिमेंट है, उसमें आपके सूबे की जिम्मेदारी आती है। बॉर्डर पे बिल्कुल पाक अफवाज और आपकी बॉर्डर सिक्योरिटी है, लेकिन आपके पुलिस का रोल है, आपकी काउंटर CTDs का रोल है। फिर उसके अलावा क्या है? जो आपका नेशनल एक्शन प्लान है, वो आपकी इकोनॉमिक इंटीग्रेशन है, आपकी सोशल कोहेजन है। वो किसकी जिम्मेदारी है? सूबों की जिम्मेदारी है। लाइवलीहुड आपने क्रिएट करना है। जो जहां गुर्बत है ऑब्वियसली वहां रिक्रूटमेंट की जाएगी। तो यही दिस इज द प्लान। और ये प्लान कैसे कामयाब होगा? जब आप सब सूबा, वफाक, आपकी जितनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं एक पेज पे होंगी, सिंक्रोनाइज्ड काम होगा, तब ये कामयाब होगा। अब इसको आप एनालाइज कर लें कि किधर किधर फ्लॉज हैं, क्या क्या हो रहा है। देखें, इन्होंने कहा क्या हम इंगेज नहीं कर रहे TTA के साथ? हम तहरीक तालिबान के अफगान तालिबान के साथ कंटिन्यूसली इंगेज हो रहा है। उनके साथ इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स भी शेयर की जा रही हैं कि आपकी सरजमीन पे इन इलाकों के ऊपर BLA जो है वो मुनज़्ज़म है, इन इलाकों पे TTP मुनज़्ज़म है, यहाँ उनकी कोलैबोरेशन है, आप इनको रोकें।
لیکن وہاں ہمیں وہ رسپانس نہیں مل رہا. پھر آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ سرجیکل اسٹرائکس بھی کر رہے ہیں, آپ ان کی سرزمین پہ جا کے کر رہے ہیں. تو دیکھیں اس کے اوپر ہم پوائنٹ سکورنگ جتنی مرضی کرتے رہیں, لیکن جس کی جو ذمہ داری ہے وہ اگر پوری نہیں ادا کرے گا تو یہ دیکھیں اب آپ کا بلوچستان سے کیا چیز واضح ہوئی. آپ نے دیکھا کہ وہاں جو فرنٹیئر لیویز ہیں 80% جو ایریا ہے وہ ان کے پاس بی کیٹیگری میں ہے, ان کو 92-93 بلین روپیہ ملتا ہے سالانہ. کس طرح کتنے ایفیشنٹلی وہ استعمال ہو رہا ہے, کتنی ایفیشنٹلی جو ہے وہ فرنٹیئر لیویز جو ہے وہ اپنا کام ادا کر رہی ہے. اب کے پی کے پہ اوپر آپ آ جائیں, کتنی منظم ان کی سی ٹی ڈی ہے. تو یہ سارے وہ سوال ہیں جن کو ہم نے دیکھنا ہے اور پھر ہم نے آگے بڑھنا ہے. بالکل پرائم منسٹر کا جو پریروگیٹو آج جو انہوں نے اناؤنس کیا ہے دیٹ از نمبر 1. ہمیں پولیٹیکل کنسنسس چاہیے, اے پی سی وہ رستہ ہے, لیکن یہاں ہو کیا رہا ہے؟ عزم استحکام کی بات ہوتی ہے تو لوگ اس کا تمسخر اڑانا شروع کر دیتے ہیں, اس کے اوپر پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہو جاتی ہے, بیان نیریٹو بلڈنگ ہونا شروع ہو جاتی ہے. دیکھیں اس قوم کو یہ نیریٹو دیا گیا کہ جی ہم کیونکہ امریکہ کی جنگ کا حصہ بنے ہوئے ہیں وار آن ٹیرر میں, تو اس لیے جو ہے وہ دہشت گردی اس ملک کے اندر ہے, کیونکہ ہمارے لوگ جو ہیں اس کو پسند نہیں کرتے. تو اگر ہم اس وار سے باہر آئیں گے تو یہ ہمارے بندے ٹھیک ہو جائیں گے, ہم ان سے بات چیت کریں گے تو یہ سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں گے. آپ نے یہ نیریٹو, آج امریکہ کدھر ہے؟ کیا پاکستان میں ہے؟ نہیں ہے. کیا افغانستان میں ہے؟ نہیں ہے. لیکن آپ کی ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ دیر آن دا رائز. تو دیکھیں ہمیں بڑی کلیئرٹی ہونی چاہیے ٹی ٹی پی کا کیا موقف ہے. وہ ریاست میں ریاست چاہتی ہے, وہ ہمیں تسلیم نہیں کرتی, تو آپ اس سے کس چیز پہ نیگوشیٹ کریں گے؟ آج بی ایل ایس جو ہے, یہ جو رانا صاحب نے جو پوائنٹس ریز کیے ہیں وہ بھی آپ ایڈریس کر دیں. اب ایک تو ہے نیشنل ایکشن پلان, جب اے پی ایس کا واقعہ ہوا, نیشنل ایکشن پلان آیا, اس پر عمل بھی ہوا, سال 2 سال 3 سال, اس کے بعد بالکل وہ ہالٹ ہو گیا. جب بھی ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے ہمیں پھر وہ نیشنل ایکشن پلان یاد آ جاتا ہے. آج بلاول صاحب نے کہا جی نیشنل ایکشن پلان 2 کی ضرورت ہے. ایک تو ظہور بلیدی صاحب نے بھی وہ پوائنٹ ریز کیا کہ جب وہ نیشنل ایکشن پلان بنا تھا وہ ریلیجس ایکسٹریمزم کے خلاف بنا تھا. بلوچستان میں انسرجنسی کا جو نیچر ہے وہ بالکل ڈیفرنٹ ہے. کے پی میں شاید وہ تھوڑا سا اس میں ایک ریلیجس ایکسٹریمزم والا معاملہ آ جاتا ہے. آپ کی کیا ٹیک ہے؟ کیا نیشنل ایکشن پلان موجودہ جو ہے اسی پر عمل درآمد ہونا چاہیے یا اے پی سی ہونی چاہیے اور ایک اور نیشنل ایکشن پلان لانا چاہیے؟ دیکھیں اگر گورنمنٹ سنجیدہ ہوتی نا تو دیکھیں نیکٹا بنا ہوا تھا, نیکٹا سے کیا کام لیا انہوں نے, اور نیشنل ایکشن پلان تھوڑے عرصے تک چلا اور مدارس کو تنگ کرنے کی کوشش ہوئی, اس کے بعد آپ نے دیکھا کچھ بھی نہیں ہے. وہ اے پی ایس کا واقعہ ہوا, اس پہ آپ نے یہ بنایا, اس کے بعد آپ کی خاموشی آ گئی. تو میں کہہ رہا ہوں کہ مسلسل عمل ہونا چاہیے. ہم 20-25 سال سے تو ہم دیکھ رہے ہیں دہشت گردی, ہم اس میں جوان ہو گئے. اس کے بعد اللہ جانے کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. تو میرے خیال سے دیکھیں آپ کے وزیر دفاع آج قومی اسمبلی میں کھڑا ہوا, اس نے جو سپیچ کی, کیا وہ وزیر دفاع کے قابل سپیچ تھی؟ مطلب آپ صرف یہی کرتے رہیں گے کہ پی ٹی آئی کو آپ بس لتاڑتے رہیں گے, آپ کا اپنا کوئی ضمیر نہیں ہے, کوئی آپ کا وہ نہیں ہے, کوئی پلان نہیں ہے کہ آپ بتا سکیں. مطلب یہ بلوچستان کا واقعہ ہے, بلوچستان کا نام تک انہوں نے نہیں لیا, نہ کوئی پلان دیا کہ جی ہم کیا کر رہے ہیں. تو اس طرح تو معاملات نہیں چلیں گے. آپ ایک طرف سیاسی استحکام لانا چاہتے ہیں, دوسری طرف آپ ہر چینل پہ بیٹھ کے آپ گالیاں دیتے ہیں, آپ کہتے ہیں یہ تخریب کار ہیں, یہ انتشاری ہیں. ہم آپ کو یہی سمجھانے کی کوشش کریں کہ دہشت گردی کے خلاف آپ ایک مکمل پالیسی دیں. تو یہ کون سی گالی ہے؟ اگر ہم آپ سے یہ کہتے ہیں کہ یہ جو آپ نے صرف پی ٹی آئی کو فوکس کیا, اس کو چھوڑ کے ذرا سیکورٹی کے معاملات کو بھی دیکھیں, تو آپ کہتے ہیں یہ گالی دے رہے ہیں, یہ ہمیں ملک کو بدنام کر رہے ہیں. دیکھیں 2 بڑے واقعات ہوئے خیبر پختونخوا میں, اکوڑا خٹک مدرسہ کا واقعہ ہوا اور بنو کا کینٹ کا واقعہ ہوا. دونوں میں دیکھیں کہ وفاقی وزراء نے کیا کہا. انہوں نے کہا جی صوبائی حکومت ناکام ہو گئی, ہم نے تو کوئی گلہ نہیں کیا ان سے. حالانکہ دہشت گردی جو ہے اس میں صوبائی حکومت ٹھیک ہے, بالکل اس کی ذمہ داری ہے, لیکن وہ اس حد تک ہوتی ہے کہ وہ امن و امان کی صورتحال. لیکن جب دہشت گردی ہوتی ہے اس میں وفاق کے بہت بڑا حصہ ہوتا ہے کہ وہ اس میں رول ادا کرے. اس کے بعد بھی آپ نے نہیں دیکھا وزیر داخلہ کی کوئی پھرتی آپ کو نظر نہیں آئی خیبر پختونخوا میں. 2 دن تک وہ اس پہ خاموش رہے کوئٹہ واقعہ کے اوپر. تو میرے بھائی معاملات ایسے نہیں چل سکتے, آپ ہوش کے ناخن لیں, یہ ایسے نہیں ہوگا. بلوچستان میں پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نہیں ہے, بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے. اگر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو پھر آپ سمجھیں کہ حالات ایسے نہیں ہیں کہ آپ صرف یہی تانا دیں کہ علی امین گنڈاپور فوکس نہیں کر رہا ہے, علی امین گنڈاپور یہ نہیں کر رہا ہے. جو چیز حقیقت ہے اس کو لینا چاہیے, سیریس لینا چاہیے. ہم آپس میں سیاست کرتے رہیں گے لیکن اس ملک کے ساتھ کھلواڑ نہ کیا جائے.